अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, अब तमाम का इस्तकबाल है। क्या आप जानते हैं सीरीज़ के 12वें एपिसोड में? नाज़रीन, टेक्निकल फील्ड में हम चाहे जितने ही आगे बढ़ जाएं, यानी टेक्नोलॉजी में हम चाहे जितनी ही तरक्की क्यों ना कर लें, कुदरती एतबार से हम बहुत पीछे हैं। क्योंकि हम अपने आप को जितना भी ये कहकर तसल्ली दें कि हम सब जानते हैं, कुदरत हमेशा हमें हैरान करती ही रहती है अपने अलग अलग करिश्मों से। इससे पहले भी मैंने आपको अपने इसी सीरीज़ के वीडियो में बताया था कि कुदरत के सामने हमारी औकात क्या है। अल्लाह तबारक व तआला की बनाई हुई इस अजीम कायनात में हम कितना कुछ जानते हैं, इसका अंदाज़ा सिर्फ इसी बात से लगता है कि समंदर जो इतना बड़ा है, जो हर तरफ से खुला हुआ है, उसके बारे में हम 100 में से सिर्फ 5% से भी कम जानते हैं। तो हम कभी भी कुदरत से आगे नहीं बढ़ सकते। कुदरत हमें हमेशा हैरान करती रहेगी अपने करिश्मों से, और हम कुदरत के अजाइब को, कुदरत के मनाजिर को देखकर अल्लाह की कुदरत की तारीफ़ इंशाअल्लाह हमेशा करते ही रहेंगे। तो नाज़रीन, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कुदरत के ऐसे 5 अजूबे जिन्हें पहली बार देखने पर इंसान हैरान ज़रूर भी ज़रूर होगा ही होगा। और हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त है कि इस वीडियो को देखते हुए कुदरत के इन मंज़रों पर रश्क करते वक्त इन मंज़रों को हमारे सामने पेश करने वाले हमारे खालिक अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ़ और हम्द व सना ज़रूर बयान करें। तो नाज़रीन, चलिए करते हैं वीडियो का आगाज़। मैं हूँ मोहम्मद अनवर ख़ान बिन अहमद ख़ान हासन से। आप देख रहे हैं अहले दिल वीडियो वर्ल्ड। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि इस दुनिया में डोर टू हेल यानी जहन्नम का दरवाज़ा नामी एक ऐसी जगह भी मौजूद है जिसको देखे बगैर लोगों के लिए यकीन करना तकरीबन नामुमकिन था। ये मकाम तुर्कमानिस्तान के एक सहरा इलाकों में मौजूद है। ये आग का इतना बड़ा गड्ढा है कि दुनिया के किसी और मकाम पर इतना बड़ा आग का गड्ढा कहीं भी मौजूद नहीं है। साल 1971 में यह मकाम तब वजूद में आया जब एक्सपर्ट्स ज़मीन से तेल निकालने के लिए यहाँ पर आए थे। जब उन्होंने अपनी मशीनों से इस जगह को ड्रिल करना यानी खोदना शुरू किया तो ये मकाम वजूद में आया और तमाम की तमाम मशीनें इस गड्ढे में गिर गई और जलकर राख हो गई। बाद में मालूम हुआ कि इस गड्ढे में कुदरती गैसों का कभी ना ख़त्म होने वाला एक ख़जाना मौजूद है, जिसकी वजह से ये हमेशा जल रहा है और तकरीबन 50 साल मुकम्मल होने के बावजूद भी अभी तक मुसलसल जलता ही जा रहा है। साइंसदानों का इसके बारे में कहना है कि हम इसके बारे में कुछ नहीं कह सकते कि ये कब बुझेगा या फिर ये कब तक जलता रहेगा। कुदरत के इस अजीब मंजर को देखने के लिए दूर दराज इलाके से टूरिस्ट आते ही रहते हैं, और इन लोगों का जो कहना है कि ये डोर टू हेल यानी जहन्नम का दरवाज़ा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बस इसे ये नाम दिया गया है। अगर ये जहन्नम का दरवाज़ा होता तो इसके खुलते ही ये तमाम की तमाम दुनिया उस गर्मी की वजह से फना हो चुकी होती, क्योंकि जहन्नम की अगर एक चिंगारी भी दुनिया में आ जाए तो इस दुनिया में इंसानों का वजूद नामुमकिन है। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि कैनो क्रिस्टल नामी कोलंबिया के बीच में एक ऐसी नदी भी मौजूद है जो जुलाई और नवंबर के बीच दुनिया की सबसे खूबसूरत नदी बन जाती है, क्योंकि कैनो क्रिस्टल नामी ये नदी इन महीनों में ब्लू, ग्रीन, रेड, येलो और ऑरेंज कलर्स में बहती है। इसी वजह से इसे लिक्विड रेनबो भी कहा जाता है। करीब 100 किलोमीटर पर बहने वाली इस नदी पर जब सूरज की किरणें पड़ती हैं तो ये सारे रंग चमक उठते हैं और ज़मीन पर जन्नत जैसा ही एक हसीन और ख़ूबसूरत मंजर पेश करते हैं। कुदरत का यह अजीब मंजर दरअसल एक फ्यूजन की वजह से होता है। ये क्रिस्टल वाटर जब क्लेविजेरिया नाम के एक पौधे से टकराता है तो लाल रंग में बदल जाता है। काला और नीला रंग क्रिस्टल वाटर के चट्टानों से टकराने पर बनता है, और हरा रंग एलजी से बनता है, और येलो यानी पीला रंग नीचे मौजूद मिट्टी की वजह से नजर आता है। नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि हमारी इस दुनिया में कुछ मकामात ऐसे भी हैं जहां एक पल रात में घना अंधेरा तो दूसरे ही पल चारों तरफ रंगीन रंगों का करिश्माई मंजर नजर आता है। इस ज़बरदस्त नज़ारे को नॉर्दर्न लाइट्स कहा जाता है। इसके मुतालिक बहुत सारी अफवाहें भी मौजूद हैं। कुछ लोग कहते हैं कि ये आग का पुल यानी ये फायर ब्रिज है
اور کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ ہمارے آبا و اجدادوں کی روحیں ہیں جو ہم پر نظر رکھے ہوئے ہیں، لیکن دراصل یہ قدرت کا ایک ایسا کرشمہ ہے جو سورج سے نکلنے والے چارج پارٹیکلز اور ارتھ کے ایٹماسفیئر میں یعنی ہمارے پرتھوی کے ماحول میں پائی جانے والی گیسز آکسیجن اور نائٹروجن کے ٹکراؤ سے بنتا ہے۔ یہ زیادہ تر ناروے، آئس لینڈ، کینیڈا، فن لینڈ اور سویڈن میں دیکھنے کو ملتا ہے۔ سب سے کامن ارورا یلو مکس گرین رنگ کا ہوتا ہے جو آکسیجن کے ٹکراؤ سے بنتا ہے، اور بلو ارورا نائٹروجن گیس کے ٹکراؤ پر بنتا ہے، اور سب سے خوبصورت لال رنگ کا ارورا ہوتا ہے جو آکسیجن اور نائٹروجن دونوں کے مکس ٹکراؤ سے بنتا ہے، اور ایسا ہونا بہت ہی ریئر ہے، یعنی بہت کم مرتبہ ایسا ہوتا ہے۔ ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ اس دنیا میں دی بلڈ فال یا پھر خونی جھرنا نام کی ایک چیز بھی موجود ہے؟ ناظرین، 1911 میں دریافت ہونے والا یہ عجوبہ انٹارکٹیکا میں موجود ہے۔ اس گلیشیئر کو جب پہلی بار دیکھا گیا تو بہت سارے لوگ خوفزدہ ہو گئے، کیونکہ یہاں پر گرنے والا پانی مکمل طور پر خون کی طرح ہوتا ہے۔ اس مقام پر آنے سے پہلے یہ پانی عام دوسرے پانیوں کی طرح ہی ہوتا ہے، لیکن یہاں پر آ کر یہ پانی اس طرح کا بن جاتا ہے۔ اس کی وجہ بعد میں معلوم ہوئی کہ اس غار نما ہول میں جہاں پانی کا رنگ بدل جاتا ہے وہاں نیچے بہت ساری لوہے کی کھدانیں موجود تھیں۔ جب یہ نمکین پانی وہاں سے گزرتا ہے تو اس میں آئرن مکس ہو جاتا ہے، پھر نمکین پانی میں موجود آئرن آکسیجن سے جب کیمیکل ریاکشن کرتا ہے تو یہ لال خون کے رنگ میں بدل جاتا ہے اور دیکھنے میں ایسا لگتا ہے جیسا کہ یہ خون کا ہی جھرنا گر رہا ہے۔ ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ جیکبس ویل نامی ایک ایسا قدرتی عجوبہ بھی ہماری اس دنیا پر موجود ہے جسے آپ قدرتی سوئمنگ پول بھی کہہ سکتے ہیں؟ یہ ٹیکساس امریکہ میں موجود ہے۔ یہ ایک کنویں کی شکل میں ہے، اسی لیے اسے جیکبس ویل کہا جاتا ہے۔ اس کا پانی بہت ہی میٹھا اور صاف و شفاف ہے۔ دور دراز سے لوگ اس جگہ کو دیکھنے آتے ہیں اور یہاں سوئمنگ بھی کرتے ہیں۔ ناظرین، اب آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ اس کنویں میں ایسی کیا بات ہے کہ اسے قدرتی عجوبوں میں شامل کیا گیا اور دور دراز سے لوگ یہاں سوئمنگ کرنے کے لیے آتے ہیں؟ دراصل ناظرین، یہ کنواں اتنا گہرا ہے کہ کوئی بھی اس کی گہرائی معلوم نہ کر سکا۔ بہت سے لوگوں نے اس کی گہرائی معلوم کرنے کی کوشش میں اپنی جانیں بھی گنوا دی۔ اصل میں یہ کنواں ایک واٹر کیو ہے، یعنی ایک پانی کی غار ہے۔ اس کنویں میں پانی کی سیدھی گہرائی صرف 10 میٹر تک ہے۔ پھر اس کے بعد یہ کنواں الگ الگ برانچز میں بٹ جاتا ہے، تقسیم ہو جاتا ہے۔ لوگوں نے بہت سی کوشش کی اس کے آخری مقام تک جانے کی، لیکن کوئی بھی اس کا آخری مقام جان ہی نہیں سکا۔ آپ اسے ایک حساب سے پانی کی بھول بھلیا بھی کہہ سکتے ہیں، جس میں کھو کر لوگوں کا باہر آنا مشکل ہو جاتا ہے، اسی وجہ سے ان لوگوں کی موت بھی واقع ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھے قدرت کے 5 عجیب مناظر۔ ان میں سے آپ کو قدرت کا سب سے بہترین منظر کون سا لگا ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور ان قدرتی مناظر کو ہمارے سامنے پیش کرنے والے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک مرتبہ تعریف و تسبیح ضرور بیان کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ کیا آپ جانتے ہیں سیریز کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے اوپر والے پلے لسٹ پر کلک کریں، کچھ مزیدار اور بہترین دیکھنے کے لیے نیچے والے ان دونوں ویڈیوز پر کلک کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے فقط والسلام۔